बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तोपों का रुख तहरीक इंसाफ की जानिब रहा। आज PTI के एक सूबाई वज़ीर को इलेक्शन कमीशन ने 5 साल के लिए नाअहल कर दिया, जबकि दूसरे यानी कि एक और वफाकी वज़ीर के ऊपर भी तोपों का रुख मौजूद है और तलवार लटक रही है। मेरी मुराद अली अमीन गंडापुर हैं। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो ममनूआ फंडिंग का मामला है उस केस की समाअत की। अली अमीन गंडापुर जो कि वफाकी वज़ीर बराए अमूर कश्मीर व गिलगित बल्तिस्तान हैं, उनके ख़िलाफ़ ज़ाब्ता अखलाक की ख़िलाफ़ वर्जी का केस था और बन्नू की तहसील बका खेल में जो ज़ाब्ता अखलाक की ख़िलाफ़ वर्जियाँ और पोलिंग स्टेशन के ऊपर हमला किया गया था और उसके बाद से जो पोलिंग का अमल वहाँ पर मुअत्तल था उसका फ़ैसला सुनाया है और उसमें PTI के एक मिनिस्टर को नाअहल कर दिया है। ये 3 मुकदमात की समाअत का जो अहवाल है वो आज आपके साथ शेयर होगा। आगाज़ करते हैं PTI ममनूआ फंडिंग केस की समाअत से। तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ये मामला 7 साल से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर इल्तवा है। तहरीक इंसाफ के साबिक़ रहनुमा अकबर एस बाबर, उन्होंने PTI के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर की। उन्होंने उस वक्त दरख्वास्त दायर की जब उन्हें या यूँ कहें कि जब उनको एक ओहदे से अलग कर दिया गया था। सेक्रेटरी इत्तलात के ओहदे के ऊपर थे अकबर एस बाबर, और आजकल भी जो फॉर्मर सेक्रेटरी इत्तलात हैं अहमद जवाद साहब, वो भी जब से नई तंजीम बनाई है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने, PTI की टोटल जो तंजीम है उसको हटाकर नई अबूरी तंजीम बनाई है, उसके बाद से वो भी ओहदे से हट गए हैं अहमद जवाद साहब। तो वो भी सोशल मीडिया के ऊपर और मीडिया के ऊपर PTI के ख़िलाफ़ भरपूर कैंपेन कर रहे हैं और इमरान ख़ान हो या फिर बाकियों को टारगेट भी किया जा रहा है। PTI ने उनकी जो रुकनियत है वो भी सस्पेंड कर दी है और उनसे जवाब मांगा था, जवाब उन्होंने नहीं दिया। तो फ़ारूक अकबर एस बाबर हैं, इन्होंने 2014 में PTI के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त दायर की। इलेक्शन कमीशन से ये डिमांड की कि PTI के अकाउंट्स की छानबीन करें, क्योंकि उन्हें ख़दशा है कि उनको जो अकाउंट्स मिले हैं वो मिसयूज़ हुए हैं और उनको फ़ॉरेन फंडिंग, या फिर उस वक्त तो इल्ज़ाम नहीं थे लेकिन उन्हें यह कहा गया था कि PTI को ममनूआ फंडिंग हुई है और इसकी जांच पड़ताल की जाए। इलेक्शन कमीशन में ये मामला चलता रहा 2018 के करीब इस मामले के ऊपर इलेक्शन कमीशन ने स्क्रूटनी कमेटी तश्कील दी। स्क्रूटनी कमेटी ने तकरीबन 3.5 साल के बाद या 4 साल का वक्त लगाकर अपनी रिपोर्ट जमा कराई और उस रिपोर्ट में PTI के अकाउंट्स, जिसमें उन्होंने कहा कि 25-26 ऐसे अकाउंट्स हैं जो PTI ने ज़ाहिर नहीं किए, कुछ रकूम ज़ाहिर नहीं की जो उन अकाउंट्स में मौजूद थी, जिसका PTI जवाब दे रही है और एज सच कि फ़ॉरेन फंडिंग साबित नहीं हुई। इजरायली, भारतीय, यहूदी लॉबी की भी फंडिंग साबित नहीं हो सकी। अलबत्ता कमेटी ने ये ज़रूर कहा है कि जो वोटन क्रिकेट क्लब है दुबई का, उसके अकाउंट से PTI को कुछ रकम आई है, वो प्रोहिबिटेड फंडिंग में आ सकती है और हो सकता है कि जब इसका फ़ैसला आए तो शायद PTI अगर इसको साबित नहीं कर सकती तो फिर तहरीक इंसाफ से ये अकाउंट्स पाकिस्तान के रियासत के अकाउंट्स में या फ़ंड्स में ज़ब्त कर लिए जाएंगे, क्योंकि कानून के मुताबिक अगर कोई ऐसा करती है जमात तो उनके फ़ंड जो हैं वो वाले वो रियासत के हक़ में ज़ब्त हो जाएंगे और ये गैर कानूनी काम कहलाता है। आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 3 रुकनी इलेक्शन कमीशन ने इस केस की समाअत की। अनवर मंसूर जो कि PTI के शुरू में वकील थे और जिनकी वजह से ये सारा मामला डिले का शिकार हुआ, आज वो फिर पेश हुए और उन्होंने ये इस्तदा की कि मैं कोरोना से अभी सेहतयाब होकर आया हूँ, तो आज मैं दलाइल देने की पोजीशन में नहीं हूँ। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से इस्तदा है कि वो तारीख़ दे दें ताकि फिर मैं तैयारी करके स्क्रूटनी कमेटी के ऊपर अपनी रिपोर्ट और अपना जवाब जमा करा सकूं। PTI की इस इस्तदा को उन्होंने मंजूर कर लिया इलेक्शन कमीशन ने और केस की समाअत 9 फरवरी तक मुलतवी कर दी। अहमद हसन एडवोकेट जो कि अकबर एस बाबर दरख्वास्त गुजार हैं, उनके वकील हैं, उन्होंने स्क्रूटनी कमेटी के ऊपर चार्जशीट ऐड कर दी। उन्होंने ये कहा कि इलेक्शन कमीशन हुक्म दे चुका है कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स जमा कराए गए हैं PTI के फंडिंग केस में उन तक रसाई हमें दी जाए। हमें वॉल्यूम 7 और वॉल्यूम 8 नहीं दिया जा रहा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बरहमी का इजहार किया और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को ये हुक्म दिया कि आपकी सरबराही में एक हम कमेटी बना रहे हैं और आपने इंश्योर करना है कि जो जो डॉक्यूमेंट्स इस केस का हिस्सा बने हैं उनकी कॉपीज़ जो हैं वो इन तक फराहम कर दी जाएँ। तो यूँ केस की समाअत ख़त्म हुई। एज सच कोई बड़ी पेशरफ्त सामने नहीं आई।
البتہ فاروق حبیب نے بعد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اس بات کا مطالبہ کیا الیکشن کمیشن سے، کیونکہ الیکشن کمیشن اب تمام سیاسی جماعتوں کی فنڈنگ کی چھان بین کرنی چاہیے، اور پی ٹی آئی کی ایک درخواست اس میں موجود ہے، تو سکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ آنے کے بعد اکبر ایس بابر کو اس کیس سے الگ کر دینا چاہیے۔ اب الیکشن کمیشن ورسز پی ٹی آئی ہونا چاہیے، یا پھر الیکشن کمیشن ورسز پی ایم ایل این پیپلز پارٹی، یا پھر باقی جس طرح جماعتیں ہیں اس طرح سے ہونا چاہیے۔ دوسرا بڑا کیس تھا پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما بلکہ اس وقت بھی وفاقی وزیر ہیں امور کشمیر و گلگت بلتستان علی امین گنڈاپور، ان کو اور ان کے بھائی کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خیبر پختونخوا بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے میں بھی اور دوسرے مرحلے میں بھی جو کچھ نشستوں کے اوپر پولنگ ہونے جا رہی ہے، ڈیرہ اسماعیل خان میں مسلسل انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزیوں کے اوپر نوٹس لیا تھا، اور ان کو نوٹسز جاری کر کے ان کو آج طلب کیا تھا۔ اس کیس کی بھی آج چیف الیکشن کمشنر اور تین رکنی بینچ نے اس کیس کی جو ہے وہ ہیئرنگ کی، اور ان کے وکیل پیش ہوئے ہیں اور خود پیش نہیں ہوئے علی امین گنڈاپور ان کے بھائی۔ چیف الیکشن کمشنر نے کافی برہمی کا اظہار کیا، یہ بتایا گیا کہ علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ کرونا کا شکار ہیں اور وہ آج پیش نہیں ہو سکے، تو الیکشن کمیشن نے ان کے وکیل کی جو استدعا تھی وہ ایکسیپٹ کی، اور یہ کہا کہ ان کو ہم استثناء دیتے ہیں حاضری سے، اور کیس کی سماعت 4 فروری تک ملتوی کرتے ہوئے علی امین گنڈاپور کو طلب کر لیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے یہ کہا کہ جس کے اوپر زیادہ ذمہ داری، بڑا عہدہ ہوتا ہے جس کے پاس، اس کے اوپر ذمہ داری بھی زیادہ ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی مسلسل ہو رہی ہے، اس بات کو برداشت نہیں کیا جائے گا، اور امیدوار کی نااہلی بھی ہو سکتی ہے، اور اس کیس کو انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزیوں کے معاملے میں مثال بنائیں گے۔ میرے ذرائع ناظرین وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اس کیس کو فکس کرنے سے پہلے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر جو کہ الیکشن کمیشن کے اپنے آفیسر تھے ان کی سخت سرزنش کی تھی، سٹاف کو بھی یہ ہدایات جاری کی تھیں کہ اس معاملے کو 1 فروری کے لیے جو ہے وہ کیس کی سماعت کے لیے فکس کیا جائے، اور کسی طور پر بھی چیف الیکشن کمشنر نے کہا تھا کہ اس معاملے کو ہم پس پشت نہیں ڈالیں گے، اس معاملے کو نظر انداز نہیں کریں گے، اور سخت ایکشن اور سخت فیصلے لیے جائیں گے۔ میرے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر ہو سکتا ہے اس کیس میں علی امین گنڈاپور کو جرمانہ کریں، سزا دیں، نااہلی کی سزا بھی سنائے جا سکتے ہیں، اور امیدوار کو بھی ڈسکوالیفائی کر سکتے ہیں جو کہ علی امین گنڈاپور کے بھائی ہیں۔ اور آج کچھ اطلاعات یہ بھی سامنے آئیں کہ ایک طرف تو الیکشن کمیشن کو یہ بتایا گیا کہ علی امین گنڈاپور بیمار ہیں کرونا کی وجہ سے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر انہوں نے موٹر سائیکل ریلی کی قیادت کی، خطاب کیا، اور اس کی تصاویر اور فوٹیجز بھی سوشل میڈیا پر موجود ہیں، لیکن اس چیز کو کوئی کنفرم نہیں کر رہا۔ بہرحال کیس کی سماعت 4 فروری تک ملتوی کر دی گئی ہے، اور ایک بار پھر علی امین گنڈاپور اور ان کے بھائی کو طلب کیا گیا ہے۔ تیسرا بڑا کیس جو تھا آج وہ بکا خیل بنو کی تحصیل ہے، ضلع بنو، خیبر پختونخوا کا ضلع بنو ہے، اس کی تحصیل ہے بکا خیل۔ وہاں پر لوکل گورنمنٹ کے الیکشن جب ہوئے تھے پہلے مرحلے میں، تو بد امنی کے بہت سارے واقعات ہوئے تھے، کئی پولنگ سٹیشنز کے اوپر حملہ کیا گیا، وہاں پر انتخابی عملے کو جو ہے وہ اغوا کیا گیا یا پھر ان کو حبس بے جا میں رکھا گیا۔ انتخابی مواد پولنگ کے اوپر جب اسٹیشن کے اوپر حملہ کیا گیا تو انتخابی میٹیریل جسے کہتے ہیں، بیلٹ پیپرز ہیں، مہریں ہیں، اور جو باقی مواد ہوتا ہے اس کو چھین لیا گیا، بیلٹ پیپر، بیلٹ باکسز وغیرہ، اور تشدد کیا گیا، فائرنگ کی گئی، اور کئی پولنگ سٹیشنز کے اوپر ایسے واقعات سامنے آئے جس کے اوپر الیکشن کمیشن نے اس حلقے میں انتخابی عمل جو ہے وہ روک دیا، اور یہ فیصلہ کیا کمیشن نے کہ اس کے اوپر باضابطہ ہیئرنگ ہوگی۔ ریٹرننگ آفیسر، ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر اور اس کے علاوہ اسسٹنٹ ریٹرننگ آفیسر سمیت پریزائڈنگ افسران، پولیس کے حکام کو اور الیکشن کمیشن کے حکام کو طلب کیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر لگ بھگ 6 کے قریب سماعتیں کی، فیصلہ محفوظ ہوا، اور آج فیصلہ یہ سنا دیا گیا کہ پی کے 89 بنو 2 سے پی ٹی آئی کے ایم پی اے اور صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ شاہ محمد خان کو 5 سال کے لیے انہوں نے نااہل قرار دیا۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ شاہ محمد خان قصوروار ثابت ہوئے ہیں، وہ حملے میں ملوث تھے، ان کی اماء کے اوپر لوگوں نے حملہ کیا اور انہوں نے اس حملے میں وہ براہ راست انوالو تھے۔ اپنے بیٹے مامون الرشید کو جتوانے کے لیے انہوں نے یہ سارا کچھ کام کیا، اور الیکشن کمیشن نے ان کو 5 سال کے لیے نااہل کر دیا، اور ان کے صاحبزادے مامون الرشید سمیت باقی لوگوں کے اوپر
जो है वो FIR दर्ज कर फौजदारी मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया। पुलिस को FIR दर्ज करके तमाम मामलात के एंगल से जो है वो इन्वेस्टिगेशन करने की हिदायत की और मामला निपटाते हुए यानी कि उनके साहबजादे मामून रशीद और शाह मोहम्मद ख़ुद इन दोनों को डिस्क्वालीफाई कर दिया है। शाह मोहम्मद को 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई किया गया है, लेकिन उनके पास ऑप्शन ये है कि वो हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू करके स्टे ले सकते हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इसका बाज़ाब्ता उनको डी नोटिफिकेशन भी उनका जारी कर दिया है। आज तो का रुख PTI की तरफ था इलेक्शन कमीशन का, लेकिन शाह मोहम्मद वाले केस में अगर लेकिन पुलिस की रिपोर्ट भी उनके खिलाफ, रिटर्निंग ऑफिसर और इंतज़ामिया की रिपोर्ट भी उनके खिलाफ, इलेक्शन कमीशन के अफसरान की भी रिपोर्ट उनके खिलाफ थी। तो देखें, पाकिस्तान इतने भी अंधेर नगरी चौपट राज नहीं होना चाहिए कि आप पोलिंग स्टेशन पर हमला करें, पोलिंग अमले को आप यरगमाल बनाएं, अगवा करें, आपसे बेजा में रखें, इंतखाबी मवाद छीनें। ये मजाक तो नहीं है। बहरहाल इससे दूसरे जो कैंडिडेट्स हैं उनको भी सबक मिलेगा। देखें, इलेक्शन कमीशन सख्त फैसले भी कर सकता है। इससे कानून की अमलदारी के ऊपर भी मेरे ख्याल में कुछ फ़ायदा मिलेगा। लेकिन कुछ लोग ये भी तनकीद कर रहे हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी के ख़िलाफ़ जब वो सेनेट के इलेक्शन हुए थे तो उसमें उनकी वीडियोस सामने आई थी, बाद में उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने ख्वाब खरगोश, जिसे कहते हैं ना कि ख्वाब खरगोश में बैठ गया, उन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली, कोई एक्शन नहीं लिया, इलेक्शन नहीं रोका। लेकिन अब डिफरेंट इलेक्शन कमीशन, तो लोग कह रहे हैं कि PTI, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और JUI हैं, इन चारों जमातों को अगर देखें तो इलेक्शन कमीशन का जो PTI से मुतालिक रवैया है वो नून लीग PP JUI के हवाले से नहीं है। तो ये जो तासुर फैल रहा है इलेक्शन कमीशन का, उसके खिलाफ ये नहीं होना चाहिए। नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नई खबर नए शो के साथ मैं हाजिर हूँगा। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अपना और अपने जाने वालों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हूँ।